बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। इमरान खान ने खुदकुशी की कोशिश की है। आखिर उन्होंने ये खुदकुशी की कोशिश क्यों की, ये बड़ा इंकशाफ आप दोस्तों के सामने रखते हैं और साथ साथ आपको बताते हैं कि आपको मालूम है पिछले 3-3.5 साल में जो फैसले इमरान खान करते रहे हैं उसमें मौक्कलात और पिंकी पीरनी का बड़ा अमल दखल रहा है। आप सुनते रहे हैं बुशरा बीबी के कमालात। उस हवाले से अब सरकारी दफ्तरों में बाकायदा ये जो मौक्कलात हैं अपना काम दिखा रहे हैं। बाकायदा वीडियोस में आपको दिखाऊंगा जिससे आपको अंदाजा होगा। बाकायदा ये मौक्कलात फाइलें उठा रहे हैं, फाइलें फेंक रहे हैं, वहां पे सरकारी जो अफसरान है उनसे बासपुरस हो रही है। क्या मामला है, दिलचस्प वीडियो है, वो आपके सामने रखते हैं। और इमरान खान चीन गए 4 रोजा दौरे पर और वहां पर जो चीनी हुकाम थे उन्होंने उनको किस तरह जलील और रुस्वा किया वो भी आप दोस्तों को बताते हैं। जो दोस्त पहली बार हमारे चैनल पे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन लाजमी क्लिक कीजिए, जिन दोस्तों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, ताकि आप बाखबर रहें, आपको मालूमात मिलती रहे। दोस्तों मामला यह है 3.5 साल 4 साल पिछले जो गुजरे हैं उसमें जो आपके हालात हुए हैं उसका मुझे बखूबी अंदाजा है। चाहे इमरान खान को अंदाजा हो या ना हो, मैं भी आपकी तरह अवाम का हिस्सा हूं। लेकिन अहम बात यह है कि पिछले 3 सालों में 3.5 सालों में इमरान खान ने कई बार खुदकुशी करने की कोशिश की। अब इसके इंकशाफात सामने आ रहे हैं, वो तफसील मैं आपको आगे जाके बताता हूं। लेकिन ये जो मौक्कलात हैं, पिंकी पीरनी बुशरा बीबी के मौक्कलात, अब ये सरकारी दफ्तरों में क्या कर रहे हैं, वहां कैसे पहुंच गए हैं? क्योंकि जितने भी बड़े बड़े फैसले हैं, चाहे वो डीजी आईएसआई जनरल फैज हमीद का तबादला हो, नए डीजी की तकर्री हो, चाहे उस्मान बुज़दार को सीएम पंजाब वजीर आला पंजाब लगाना हो, चाहे आजाद कश्मीर के जो वजीर आजम है अब्दुल कयूम साहब उन्हें लगाना हो, उनकी तकर्री हो, उनकी नामजदगी हो, ये जो मौक्कलात के कमालात हैं, फाल के कमालात हैं, पिंकी पीरने के कमालात हैं, वो आप दोस्त देखते रहे हैं। लेकिन अब मामला हुआ है सरकारी दफ्तरों में इन मौक्कलात का। वहां पे वो पहुंचे हैं, बाकायदा वो फाइलें उठा रहे हैं, बाकायदा जो सरकारी अफसरान है उनसे बासपुरस की जा रही है और सरकारी अफसरान उनकी मिन्नत तलरे कर रहे हैं कि हमें बख्श दीजिए, हमें अपना काम करने दीजिए। इस तरह की मुतअद्दिद वीडियोस अब सोशल मीडिया पे आना शुरू हो गई हैं कि इन सरकारी दफ्तरों में ये मौक्कलात आखिर क्या क्या कारनामे अंजाम दे रहे हैं। इसी तरह की एक दिलचस्प वीडियो सामने आई सोशल मीडिया पर कराची के सिविक सेंटर की। वहां पर चंद मौक्कलात पहुंचे हैं, बाकायदा उनकी रिहाइश वहां पर है, वो वहां पर रहते हैं और जो सरकारी अफसरान है ये मौक्कलात उन पे नजर रखते हैं कि नए पाकिस्तान में जो पिंकी पीरनी है उनकी जानिब से मुबैना तौर पे इनको मुख्तस किया गया है, इनको लगाया गया है और ये वहां पर सरकारी अफसरान को तंग करते हैं, उनका एहतसाब करते हैं, उनके काम पर नजर रखते हैं। ये दिलचस्प वीडियो है, वो मैं आपको दिखाता हूं, ये आप वीडियो देखिए। उसके बाद मैं आपको बताता हूं तफसील इंकशाफात के वजीर आजम इमरान खान ने आखिर पिछले 3.5 साल में कितनी बार खुदकुशी की कोशिश की और क्यों कोशिश की। बड़ी दिलचस्प कहानी है। पहले ये मौक्कलात की वीडियो देखिए, फिर आगे आपको दिलचस्प तफसील बताते हैं। नहीं करो यार, बस तुम्हें मना किया मैंने यार। अगर भाई नहीं समझ आ रही तुम्हारे क्या, या नीचे थोड़ा पीछे हो। तो भाई नहीं करो, मस्ती क्यों कर रहे हो? मस्तियां आराम से रहो, रुक जाओ, चलो जाओ उधर। दोस्तों देखा, अब ये सरकारी दफ्तर में पहुंच चुके हैं मौक्कलात। अब तक इमरान खान बनीगाला में ये मौक्कलात मौजूद थे, लेकिन पिछले 3.5 साल में जब से वजीर आजम बने हैं इमरान खान, उन्होंने मुतअद्दिद बार कई बार खुदकुशी की कोशिश की है। कैसे की है? जब वो कंटेनर पे होते थे, अपोजिशन में होते थे, आपको याद है इमरान खान कहता था अगर
عمران خان اس وزیر اعظم بن گیا پاکستان کا، عوام نے اسے وزیر اعظم بنا دیا یا کسی طرح بھی وہ وزیر اعظم بن گیا، تو اگر اسے پیسے مانگنے پڑے دنیا سے، چین سے، دوستوں سے، سعودی عرب سے، IMF سے، تو عمران خان نے کہا تھا وہ خودکشی کر لے گا، یہ کہا تھا نا۔ اب معاملہ یہ ہے کہ جب سے عمران خان وزیر اعظم بنے ہیں، چاہے وہ سعودی عرب ہو، تقریباً سعودی عرب سے 10 ارب ڈالر یہ حکومت لے چکی ہے، عمران خان قرض لے چکا ہے، اور اب پچھلے دنوں جو قرض لیا گیا پچھلے سال، وہ سب سے زیادہ سود پہ جو ہے وہ عمران خان قرض لے کر آئے سعودی عرب سے۔ اسلامی ملک ہے سعودی عرب، اس سے سب سے زیادہ 4% پر سود پر قرض لے کر آیا عمران خان، اس نے خودکشی کرنی تھی۔ پھر عمران خان نے کہا تھا اگر چین سے اسے پیسے مانگنے پڑے، چین سے اسے امداد مانگنی پڑی، بھیک مانگنی پڑی، تو وہ خودکشی کرے گا۔ چین کا دورہ کر رہا ہے عمران خان اسی لیے کہ چین اسے 3 ارب ڈالر کا قرضہ دے دے، اور یہ جو ملک کا بیڑا غرق کیا ہے، تباہی کی ہے، اس پہ کچھ اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں پیسے رکھوا دیے جائیں۔ پھر عمران خان کہتا تھا کہ اگر مجھے IMF کے پاس جانا پڑا تو میں خودکشی کر لوں گا۔ تو عمران خان کو اس حوالے سے بھی خودکشی اب کر لینی چاہیے، کیونکہ اب IMF نے 1 ارب ڈالر کی منظوری دی ہے قرض کی پاکستان کو، اور یہ جو شادیانے بجا رہے ہیں، چاہے وہ وزیر خزانہ شوکت ترین ہو، چاہے وزیر اطلاعات فواد چودھری ہو، چاہے مسخرہ اس حکومت کا شہباز گل ہو، یہ سب شادیانے بجا رہے ہیں اور قوم کو مبارکباد دے رہے ہیں۔ یہ مبارکباد قرض کی نہیں بلکہ اس بات کی دے رہے ہیں کہ عمران خان شاید جلد خودکشی کرنے والے ہیں، کیونکہ انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ اگر انہیں بھیک مانگنی پڑی تو وہ خودکشی کر لیں گے۔ تو یہ قرض لے کے عوام کو مبارک دے رہے ہیں کہ ہم نے آپ پر اور مزید قرض چڑھا دیا ہے۔ ساتھ ساتھ عمران خان یہ کہتا تھا اگر مہنگائی بڑھ جائے، مہنگائی میں اضافہ ہو جائے تو آپ کا وزیر اعظم چور ہوتا ہے۔ تو آج وزیر اعظم عمران خان ہے، تو آپ اندازہ لگا لیجئے جس مہنگائی کی حد میں، جس چکی میں عوام پس رہی ہے، تو کتنا بڑا چور عمران خان ثابت ہو رہا ہے۔ تو عمران خان صاحب کو چاہیے کہ اپنے وعدے پر عمل درآمد کرتے ہوئے وہ خودکشی کر لیں، تاکہ اس عوام کو بھی تسکین ملے، اس عوام کو بھی راحت ملے۔ اور عمران خان نے خود کہا تھا کہ سکون قبر میں ہوتا ہے، تو شاید عمران خان کو بھی سکون میسر آ جائے، کیونکہ یہ ساری کہی ہوئی باتیں جو ہیں وہ وزیر اعظم عمران خان کی ہے، صرف میں آپ دوستوں کے سامنے دہرا رہا ہوں۔ لیکن عمران خان اور تحریک انصاف کی جانب سے آپ کو یہ بھی بتایا جاتا تھا کہ جب تحریک انصاف کی حکومت آئے گی، عمران خان وزیر اعظم بنے گا، تو ہر پاسپورٹ کی عزت ہوگی، یعنی کہ جب پاکستان کا پاسپورٹ ہے دنیا اس کی عزت کرے گی۔ لیکن اب معاملہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب گئے 4 روزہ دورے پر چین، چائنا، وہاں پر ان کا جو استقبال کیا گیا، ان کو جو ریسیو کیا گیا، وہ جو چین ہے، نہ اس کے صدر نے ریسیو کیا، نہ اس کے وزیر اعظم نے ریسیو کیا، نہ اس کے وزیر خارجہ نے ریسیو کیا۔ عمران خان کو وہاں پر عمران خان کا استقبال چائنا میں کیا گیا، ایک ڈپٹی وزیر خارجہ کی جانب سے، اسسٹنٹ وزیر خارجہ کی جانب سے ایک اسسٹنٹ افسر آیا، وہ وزیر اعظم عمران خان کو طیارے سے لینے آیا، جب چین، جس کو کہا جاتا ہے بہت بڑا پاکستان کا دوست ہے، اور جس طرح اس حکومت نے اسے ناراض کیا ہے، چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کو کمپرومائز کر کے، اس پہ سمجھوتا کر کے، اب چین ناراض ہے، اور اس بات کا اظہار کیا گیا عمران خان کو ذلیل و رسوا کر کے چائنا میں۔ اب دلچسپ ویڈیوز آ رہی ہیں، دلچسپ تصاویر آ رہی ہیں چائنا سے، اس دورے سے، جہاں پر عمران خان اور اپنے وزراء کے ساتھ وہ تنہا بیٹھے ہوئے ہیں اور میچ دیکھ رہے ہیں، کیونکہ اولمپک کے سلسلے میں وہاں گئے ہیں۔ ایک اور دلچسپ ویڈیو آئی ہے، عمران خان نواز شریف کو کہتے تھے کہ یہ پرچی سے پڑھ کے تقریر کرتے ہیں۔ یاد ہوگا آپ کو، اوباما سے ملاقات کی تھی نواز شریف صاحب نے، اور وہاں پر انہوں نے ایک خطاب کیا تھا، پریس کانفرنس کی تھی، اور وہ کچھ پڑھ رہے تھے پرچی سے۔ تو اب عمران خان صاحب چائنا میں جا کے باقاعدہ پرچی سے تقریر کر رہے ہیں، اور یہ ویڈیو باقاعدہ جاری کی ہے حکومت پاکستان کی جانب سے، تحریک انصاف کی جانب سے۔ وہ عمران خان جو نواز شریف پہ تنقید کرتا تھا کہ وہ پرچی سے پڑھتا ہے، اب عمران خان پرچے سے پڑھ رہا ہے، نہ صرف پرچی سے بلکہ پورے پرچے سے پڑھ رہا ہے، اور جو یہاں پہ عوام ہے اسے یہ گمراہ کرتے رہے ہیں، دھوکہ دیتے رہے ہیں، جھوٹ بولتے رہے ہیں۔ یہ وہ تباہی ہے پچھلے 3-4 سال کی جو اس حکومت نے اس پاکستان پہ برپا کی ہے۔ اب فیصلہ کن لڑائی ہے عوام کی اور اس حکومت کی کہ عوام نے کب اس حکومت سے جان چھڑانی ہے، عمران خان سے جان چھڑانی ہے، کیونکہ اب بہت ہو چکا یہ موکلات، یہ جادو ٹونے فال، اس سے ملک کو چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن ملک نیچے سے نیچے جا رہا ہے، ملک
तबाही से तबाही की तरफ जा रहा है। और अब IMF के साथ जो मामलात तय किए गए हैं, बाकायदा IMF को 6 शराइत IMF ने रखी हैं, 6 शराइत। उसके मुताबिक जो तनख्वाहदार तबका है उस पर मजीद टैक्स लगाया जाएगा, बिजली पेट्रोल महंगा किया जाएगा, और जो तनख्वाहदार तबका है उसका जो स्लैब है, यानी कि जो आप पे टैक्स लगाया जाता है आपकी तनख्वाह पे, उस पे और मजीद इजाफा कर दिया जाएगा। यह है वो नया पाकिस्तान जो इमरान खान इस अवाम के लिए लेकर आया है। और अब अवाम की अक्सरियत इस हुकूमत से बेजार हो चुकी है और वो चाहती है कि इमरान नियाजी अपने घर को जाए, अवाम को उसके जीने का हक दे। इस हवाले से आप दोस्तों की क्या राय है नीचे कमेंट कीजिए। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन लाजमी क्लिक कीजिए ताकि आप दोस्तों के पास मालूमात आती रहे, आप दोस्त बाखबर रहे। अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।